बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जो सही बुखारी में है। आपने इरशाद फरमाया कि हर उम्मत का एक अमीन होता है और मेरी इस उम्मत का अमीन अबू उबैदा इब्न जर्राह है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आज हम अशरा मुबशरा की सीरीज़ में अमीन उम्मत अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से कुछ गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन इकराम, वो सहाबा इकराम बिलाशुबा बड़े खुश नसीब थे जिनको इस्लाम की शुरू में दावत दी गई और उन्होंने उसको फ़ौरन कबूल कर लिया। सीरत निगारों के मुताबिक इस्लाम कबूल करने वालों में सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का 8वां नंबर बनता है। लंबे कद और नहीफ जिस्म के अबू उबैदा कुरैशी थे और 8वीं पुश्त पर जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका नसबनामा मिल जाता था। उनसे पहले इस्लाम की दावत को कबूल करने वाले सहाबा इकराम में सैयदना अबू बकर सिद्दीक़, सैयदना अली इब्न अबी तालिब, ज़ैद इब्न हारिसा, उस्मान बिन मज़ऊन, उबैदा बिन हारिस, अब्दुर्रहमान बिन औफ और अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम शामिल थे। अज़ीज़ों, जब दावत इस्लाम का आगाज़ हुआ तो इस दीन हनीफ ने कायनात के बादशाहों को एक नया फ़लसफ़ा दिया और वो फ़लसफ़ा ये था, अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए, तौहीद के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी भी दी जाती है। और अगर कोई कलमे का अकरार कर लेता है, अगर कोई मुसलमान हो जाता है, तो चाहे उसका ताल्लुक़ किसी भी नस्ल, रंग, ज़बान से हो, तमाम कलमा पढ़ने वालों का भाई बन जाता है। और अगर कोई शख्स अल्लाह और रसूल का बागी है और उससे एक बंदा मोमिन का कोई ताल्लुक़ नहीं है। और अजीज़ों, ये जो फ़र्क है, इस्लाम ने वाज़े तौर पर हमें बता दिया, मेरा और आपका रिश्ता अगर मुसलमान है तो दुनिया के किसी कोने में रहता है वो आपका भाई है, और अगर वो मुसलमान नहीं है, काफिर है, तो वो चाहे आपका सगा बाप क्यों ना है, हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुसलमानों और काफिरों के दरमियान ये फ़र्क और फासला हमें बदर के मैदान में नुमाया नज़र आता है। अज़ीज़ों, इस्लामी नज़रिए की हिफाजत के लिए लड़ी जाने वाली इस पहली जंग में अजीब व गरीब कैफियत देखने को मिलती है। बाप मुसलमानों के कैंप में आता है तो बेटा काफिरों की तरफ से लड़ रहा है, इसी तरह बाप काफिरों की तरफ लड़ना आया हुआ है तो उसका बेटा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे खड़ा है। तारीख़ इस्लाम में पहली मर्तबा ऐसे हुआ कि एक मुसलमान बेटा अपने काफिर बाप को वास्ले जहन्नम करता है। और नाज़रीन इकराम, ये कारनामा अंजाम देने वाले का एजाज़ सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नसीब होता है। इनका बाप अब्दुल्ला बदर के मैदान में मुशरिकीन मक्का के साथ आया था। लड़ाई के दौरान बाप बेटे की इज्जत में आ जाता है और बेटे ने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरशार होकर अपने बाप को कत्ल कर डाला। काफिरों ने शोर मचाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी तो अपने आबाओ अकरबा को भी कत्ल करते हैं। शुरू में बशरी तकाज़ों के मुताबिक सैयदना अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला को ज़रा सा तरद्दुद था, बाप और बेटे की मोहब्बत का कोई इनकार कर सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होते हैं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात, ख़दशात और दिल में उठने वाले सवालात का इजहार करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक सूरह मुजादला के अंदर इस बात का फ़ैसला कर दिया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ऐ नबी, आप एक ऐसी कोई कौम नहीं पाएंगे जो अल्लाह और रोज़ आखिरत पर ईमान रखती हो और वो उनसे दोस्ती करो और अल्लाह उसके रसूल की मुखालफत करते हों, अगरचे वो उनके बाप या उनके बेटे या उनके भाई या उनके कुंबे कबीले ही के अफराद क्यों ना हो। यही वो लोग हैं कि अल्लाह ने उनके दिलों में ईमान लिख दिया है और उनकी तायीद की है अपने गैब के फैज़ से। वो उन्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी और वो उनमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह उनसे राज़ी, वो अल्लाह से राज़ी। यही लोग अल्लाह का गिरोह हैं। जान लो, बेशक वो लोग अल्लाह का गिरोह हैं,
وہی فلاح پانے والا ہے۔ ناظرین اکرام، سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو قرآن پاک نے جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا، اور پھر اسلام کا یہ عظیم مجاہد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بے حد سرشار۔ انسان کی زندگی میں بعض لمحات بڑے فیصلہ کن ہوتے ہیں جس سے ان کی شخصیت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک زخمی ہوتا ہے۔ آپ سب کے علم میں ہے کہ خود کی 2 کڑیاں آنکھ کے نیچے رخسار میں درس جاتی ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو ابو عبیدہ بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق نے ان کڑیوں کو نکالنا چاہا، لوہے کی کڑیاں تھیں۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں یہ سعادت مجھے حاصل کرنے دیں۔ اور پھر ناظرین محبت کا انداز ملاحظہ فرمائیے، ان کڑیوں کو ہاتھ سے نہیں نکالا بلکہ اپنے دانتوں سے ایک کڑی پکڑتے ہیں اور آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے نکالنا شروع کرتے ہیں تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت نہ پہنچے۔ یوں ایک کڑی اپنے دہانے سے کھینچ کر نکال دی، لیکن اس کوشش میں ان کا نچلا دانت اپنی جگہ سے اکھڑ کر گر جاتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے دوسری کڑی کھینچنی چاہی، ابو عبیدہ فیض کرتے ہیں، ابو بکر میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں یہ سعادت بھی مجھے کو حاصل کرنے دیں۔ اور پھر اس کے بعد دوسری کڑی بھی آہستہ آہستہ کھینچتے ہیں، جس کے نتیجے میں ان کا دوسرا نچلا دانت بھی ٹوٹ کر گر جاتا ہے۔ اور آپ کو تعجب ہوگا کہ ساری زندگی ان کے یہ دانت ٹوٹے رہے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ ان کی کوئی نرینہ اولاد نہیں تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، یہ قربانی، باپ کو قتل کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس محبت کا انداز، ان کا نام تاریخ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے۔ زندگی کے اندر بے شمار ان کے کارنامے، روشن پہلو، شخصیت بڑی قداور تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب انصار نے ثقیفہ بنی ساعدہ میں خلافت کا سوار اٹھایا تو حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے گفتگو کرنے کے لیے جب تشریف لے گئے تو اس وقت حضرت ابو عبیدہ بن جراح بھی آپ کے ساتھ شامل تھے۔ اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ تم لوگ عمر بن خطاب یا ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان میں سے کسی ایک کی بیعت کر لو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے ان 2 شخصوں میں سے کسی ایک کو پسند کرتا ہوں، تم ان دونوں میں سے جس سے چاہو بیعت کر لو۔ اور پھر حضرت عمر اور ابو عبیدہ بن جراح کا ہاتھ پکڑ لیا، خود بیٹھ گئے۔ لیکن یہاں پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر جب بیعت کی تو سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیعت کرنے والوں میں پیش تھے۔ لیکن آپ کو یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ ان کی شخصیت اور قائدانہ صلاحیتوں پر ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کو اعتماد حاصل تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب قاتلانہ حملہ ہوتا ہے تو جس وقت وہ زخمی تھے تو انہوں نے اپنے جانشین کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا کہ اگر آج ابو عبیدہ بن جراح زندہ ہوتے تو میں اپنے بعد ان کی بیعت کی وصیت کر جاتا۔ مکہ مکرمہ کے اندر صحابہ کرام کے اوپر بے پناہ ظلم ہوئے، زیادتیاں ہوئیں، ان کو اذیتیں برداشت کرنی پڑی۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے بھی اس سے وافر حصہ پایا۔ مدینہ شریف میں جب ہجرت کی سعادت حاصل کرتے ہیں تو کلثوم بن حدم کے ہاں قیام فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا رشتہ مواخات حضرت ابو طلحہ انصاری کے ساتھ جوڑا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ صلح حدیبیہ میں بھی شریک ہوئے، بلکہ انہوں نے صلح نامے پر بطور گواہ دستخط بھی کیے تھے۔